अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं किरण आफ्ताब। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले बात होगी सियासी रवानियां, आनिया जानिया। ऑपोजिशन की बड़ी बैठक लगी, इस्तीफे होंगे, अदम एतमाद, हुकूमत के खिलाफ कौन सा हथियार आजमाया जाएगा, मामला तय करने के लिए मौलाना फजलुर रहमान की सदारत में पीडीएम का अहम सरबराही इजलास खत्म हुआ। बात करते हैं समा के नुमाइंदे इमरान शफकत हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान, प्रेस कॉन्फ्रेंस कितनी देर में की जाएगी, फैसलों से आगाह कितनी देर में किया जाएगा और क्या अहम फैसले कर लिए गए हैं, क्या इत्तलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, पीडीएम का सरबराही इजलास खत्म हो चुका है। मौलाना फजलुर रहमान ने वर्चुअल इजलास की सदारत की, जबकि शहबाज भी उनके साथ मौजूद थे और मरियम नवाज भी इजलास में बैठी थी। तमाम फैसले कर लिए गए अदम एतमाद इन हाउस के हवाले से, खासतौर पर इस हवाले से फैसले किए गए कि अदम एतमाद सबसे पहले कहाँ लाई जाएगी, पार्लियामेंट में, सेनेट में या पंजाब में। इस हवाले से जो अहम फैसला वो कर लिया गया। अब से कुछ देर बाद मौलाना फजलुर रहमान मीडिया को ब्रीफिंग देंगे, शहबाज भी उनके साथ मौजूद होंगे। जी ठीक, ये भी बता दें साथ में कि अभी क्या हो रहा है, क्योंकि देखिए इजलास खत्म हुआ, इससे पहले कि प्रेस को ब्रीफ करें, बताएं हो क्या रहा है। हमने सुना शायद खाना लग गया है। जी बिल्कुल, इजलास के बाद मुस्लिम लीग नून के सदर मियां शहबाज शरीफ की जानिब से इशाइया का एहतमाम किया गया था। इशाइया के मेज़ पर भी जो फैसले किए गए उस हवाले से गुफ्तगू हुई और ख़ास तौर पर जो इत्तेहादी जमातें हैं उनको जो फैसले किए गए पीडीएम के इजलास में किस तरह एतमाद में लिया जाएगा और जो दूसरी दीगर जमातें हैं, कौम प्लस जमातें, उनसे भी राब्ते किए जाएंगे। तमाम अमूर पर खाने के मेज़ पर भी डिस्कशन हुई और शहबाज शरीफ ने राब्तों के हवाले से भी एतमाद में लिया था। बॉडी लैंग्वेज कैसा था दीगर रहनुमाओं का, वो भी बताएं। अजय बिल्कुल, जो बॉडी लैंग्वेज उससे तो लग रहा था कि कोई अहम बड़ी डेवलपमेंट वो तय पा चुकी है और उसका फैसला कुछ ही देर के बाद मीडिया के सामने लाया जाएगा। जबकि मौलाना फजल रहमान यहाँ पर पहुंचे तो शहबाज का बड़ा पुरतपाक इस्तेमाल किया तो ऐसा लग रहा था कि जैसे फ्रेमवर्क पहले ही मुकम्मल किया जा चुका है, अब सिर्फ कायदा तौर पर उसका ऐलान किया जाएगा। जी इमरान शफकत, ये तो हमेशा ही होता है, वो अब बाहर आने तक मुस्कुराहटों के तबादले, जुमलों के तबादले, इतनी खुश इखलाकी कि वो सब देख के लगता है पहुंच गए भाई किसी नतीजे पर। तो ये अभी वाकई ऐसा लग रहा है या कुछ ये रिपीट टेलीकास्ट है? देखें, जो हालिया दिनों की जो मुलाकातें हैं और ख़ास तौर पर जो दूरियां थी पीपल्स पार्टी में और नून लीग में, उसको देख के लग रहा है कि अब कोई संजीदा वर्क हुआ है जिसकी वजह से हम बैठकें भी हुई और मुलाकातें भी, इत्तेहादियों से मिला गया। तो जो अब की कुछ देर की पहले की डेवलपमेंट है जिसमें जो वीडियोज़ में हमने देखा जो पीडीएम की इजलास की, तो ऐसा लग रहा है कि तमाम मामला तय पा गए और कोई बड़ी अहम डेवलपमेंट और बड़ा अहम ऐलान अभी किया जाएगा पीडीएम के प्लेटफॉर्म से। अच्छा इमरान, चाय मगोइयाँ यहाँ पर क्या हो रही हैं? चूँकि दो ऑप्शन थे, या तो इस्तीफे दिए जाएं या फिर अदम एतमाद लाई जाए, तो किस ऑप्शन के साथ जा रही है पीडीएम? क्या यहाँ पर इत्तलात हैं? जी बिल्कुल, ज़राए के मुताबिक खास तौर पर अदम एतमाद के हवाले से बात थी तो अभी तक ये हद्दुल इम्कान यही कुछ खबरें जो सामने आई हैं फिल वक्त तक कि जो अदम एतमाद का फैसला है वो हो चुका है और अब ये पार्लियामेंट में लाने का फैसला हुआ था। हम अभी तक जो कंफर्मेशन है वो खुद मीडिया पर आकर पीडीएम की क़यादत है वो खुद करेगी। जो फैसले लिए गए हैं आज वो से बाकायदा तौर पर मीडिया के सामने ब्रीफिंग की गई, क्योंकि मुस्लिम लीग नून की जानिब से इस बात का ऐलान किया गया था कि अदम एतमाद लाने ना लाने और नंबर गेम्स जो भी डिसीजन होगी उसका जो हतमी फैसला मियां नवाज शरीफ करेंगे। मियां नवाज शरीफ की इजाजत के बगैर जो फैसले अवाम के सामने लाए जाएंगे। अब मियां नवाज शरीफ भी इस इजलास में मौजूद थे तो अदम एतमाद के हवाले से जो बात की थी, असल एजेंडा ये अदम एतमाद का था, तो इससे मीडिया को ब्रीफिंग किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक अदम एतमाद का फैसला हो चुका है। जी ये अच्छा, इससे पहले ये मरियम नवाज भी कह चुकी हैं कि पहले मियां नवाज शरीफ इसके कायल नहीं थे लेकिन अब वो मान गए। अच्छा मुझे ज़रा ये बताइए, ये इस बड़ी बैठक से पहले कुछ मुलाकातें इत्तेहादियों के साथ भी रही हैं, पीडीएम रहनुमाओं की भी, दीगर पार्टी के वफूद की भी, क्या वो तस्करा भी हुआ? इस बारे में कोई खबरें हैं? जी बिल्कुल, जो मुलाकात शहबाज शरीफ की असफ अली ज़रदारी के साथ हुई थी और ख़ास तौर पर फिर हुकूमती इत्तेहादी थे एमकेएम आमिर खान जो कि इनकी रहायशगाह पर भी आए थे अपने वफद के हमरा, उसमें जो बातें हुई और शहबाज शरीफ की जानिब से एमकेएम से भी ताउन की अपील की गई थी, इस हवाले से भी शहबाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान को एतमाद में लिया और जो दीगर पीडीएम की जमातें हैं उनके कायदीन को भी एतमाद में लिया। जो मामलात हुए, जो ऑफर दी गई उनको, उस हवाले से आगाह किया गया। अब आज शहबाज शरीफ ने तमाम पीडीएम कायदीन को भी एतमाद में लिया किस तरह का वर्क किया जाएगा। खासतौर पर इससे कबल मुस्लिम लीग नून ये दावा करती रही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान है, नाराज अरकान है, खासतौर पर जंग तरीन ग्रुप के हवाले से भी दावा किया जाता था, उनके अरकान भी उनके साथ राब्ते में है। तो इस हवाले से पूरी करने
दावों की बात कर दी आपने, तो मेरे ख्याल में फवाद इससे पहले के ना वो कायदीन वहाँ से पीडीएम के आए, कोई बात करें हम दावे का ही जिक्र कर लें। बिल्कुल, चूँकि राना सनाउल्लाह की बात करते हैं, उन्होंने बड़ा दावा कर दिया है। वो ये कह रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए नंबर्स पूरे हैं। अदम एतमाद पहले किसके खिलाफ आएगी इसका फैसला क़यादत ही करेगी। तारीख का तयन खुफिया तौर पर किया जाएगा। राना सनाउल्लाह ने इस बारे में क्या कहा है, खुद उन्हीं की ज़बान में अपने नाज़रीन को सुनवा देते हैं। वो जड़ा नंबर गेम का रौला है वो नहीं मुश्किल नहीं कोई नंबर गेम का रौला क्लियर है। नंबर गेम पूरी होगी कि बढ़ेगी? बंदियां दे क्लियर होने की गल है भी किनू लेना तो किनू नहीं लेना। ये डेट जो है ये इस तरह से जो है वो किसी मीटिंग में या मीडिया के सामने तय नहीं होगी, बल्कि इसका इख्तियार PMLN ने अपने लीडर मियां नवाज शरीफ साहब को दिया है। इसी तरह से बाकी पार्टियों की क़यादत है। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, बात किसके लिए मुबहम किसके लिए वाजे। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं अभी मंजरनामा अब्र आलूद है, सियासी मंजर वाजे होगा तो हमारा लाहे अमल भी सामने आ जाएगा। बिल्कुल, पार्टी रहनुमाओं और मुख्तलिफ सियासी शख्सियात से मुलाकात में परवेज इलाही का कहना था कि इस वक्त मुल्क को सियासी बहरान की तरफ ले जाने का कोई मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अवाम को रिलीफ देने का अमली तौर पर सबको मुजाहिरा करना होगा। इमरान खान अब सड़कों पर नहीं आएंगे, सीधा जेल जाएंगे। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब के लफ्ज़ी वार। कहा तहरीक अदम एतमाद पर काम हो रहा है, आवाम से खौफजदा हुकूमती अरकान हमसे राब्तों में हैं। हुकूमत को घर भेज कर रहेंगे, ऐसा भी उन्होंने कहा। तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत जारी है और शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब ने जो टास्क दिया है, पार्टी ने जो टास्क दिया है, जो गवर्नमेंट के अपने एलाइज इस वक्त पाकिस्तान की आवाम के खौफ में मुब्तला हैं क्योंकि वो अपने हलकों में नहीं जा सकते, वो हमारे साथ राब्तों में हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द पाकिस्तान की आवाम जो है वो खुशखबरी सुनेगी और इसलिए घर जाएगा इंशाल्लाह। जिस स्कैंडल को उठाया गया, शहजाद अकबर ने उन सब स्कैंडल्स के अंदर से पैसे खाए, वो तमाम एविडेंसेस आ चुके हैं। ऐसे नहीं जाने देना घर आपको ये जवाब देने पड़ेंगे। इमरान खान साहब, आप कहते हैं ना मैं सड़कों पर आ रहा हूं, आप सड़कों पे नहीं, आप जेल जा रहे हैं। आज ARU के जो नए एहतसाब के आए हैं, कोई फिर उसी वजीर आजम के दफ्तर में बुलाया गया कि शहबाज शरीफ के खिलाफ केस बनाओ, मुझे शहबाज शरीफ अगले चंद हफ्तों में जेल में चाहिए। बरतानवी इंसाफ की अदालतों ने आपके मुंह पर तमाचे मारे हैं। आपने शहबाज शरीफ के बुग़्ज़ में, सियासी इंतकाम में आपने पाकिस्तान को आज एम्बैरस किया। NCA ने कहा हमें सारा कुछ ARU ने दिया, वजीर आजम ऑफिस ने दिया। अब कौन किसके साथ है? अपोजिशन हुकूमती अरकान से मुतालिक दावे कर रही है, तो वही मुआविन खुसूसी शहबाज गिल कहते हैं हिज़्ब इख्तिलाफ अपने घर पर ध्यान दे, इनके 24 अरकान तंग हैं। अपोजिशन अरकान हमारी ख्वाहिश पर वोटिंग के वक्त ऐवान में नहीं आते। अपोजिशन 36 बार नाकाम हुई, 37वीं बार भी रुसवाई मिलेगी। 36 बार आप पहले भी नाकाम हो चुके हैं, 37वीं बार आप दोबारा तशरीफ लाइए, इंशाल्लाह आप दोबारा नाकाम होंगे। कहते हैं कि हुकूमत के फलां बंदे से हमारा राब्ता है, आप मैदान में आइए। फरवरी भी आ रहा है और मार्च भी आ रहा है, आपको हम दिखाएंगे कि कहां कहां कौन कौन किस किस की टिकट लेता है। आप अपने घर को खुद ही जरा ध्यान कर लें। 24 लोग हैं जो आपसे बहुत तंग हैं। अभी आपको सेनेट में सामने ला के दिखाया कि आपके कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हों या नून के सेनेटर हों या पीपल्स पार्टी के, हमारी डिज़ायर पे या वो सेनेट में आते नहीं, और अगर आते हैं तो आप खाना भी आपसे खाते हैं, हल्फ भी कुरान पे आपको देते हैं, लेकिन वो वोट फिर वहां डालते हैं जहां पर उन्हें लगता है कि डालना चाहिए। NCA ने ना शहबाज शरीफ को कोई बेल दी है, ना अदालत ने कोई बेल दी है, ना ही उन्होंने किसी किस्म का बाइज्जत बरी किया है। मरियम औरंगजेब साहबा ने उंगलियां लहरा लहरा के झूठ बोला। इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, ये सलमान शहबाज के अकाउंट्स के ऊपर हो रही थी, फंड्स फ्रीज किए गए थे, उनको अनफ्रीज किया गया। ये तहकीकात आज भी जारी हैं और इसमें शहबाज शरीफ को ना कोई बेल मिला, ना कोई बेल ऑर्डर, ना उनका इसमें कहीं पर नाम आया। इमरान खान को कैसे हटाना है? चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने फार्मूला भी बता दिया। कहा इमरान खान को जमहूरी तरीके से ही घर भेजना है। मुजफ्फरगढ़ में गुफ्तगू करते हुए इस्टेब्लिशमेंट के किरदार से मुताल्लिक सवाल पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा हर इदारे को अपने दायरे कार में रहते हुए काम करना चाहिए। हर इदारा को अपना दायरे में रह के काम करना चाहिए और ये हमारा लॉन्ग टर्म जिद्दोजहद है। इमरान को तो जाना है और जो भी कदम हम उठा सकते हैं खान साहब को घर भेजने के लिए, वो कदम हमें उठाना चाहिए।
PDM का बुनियाद रखते हुए मेरा यही स्टांस था, और आज भी हमारा मुतालबा यही है कि हमने खान साहब को हटाना है तो जमहूरी तरीके से हटाना है, अदम एतमाद ले आके। और अब आपको जल्दी से दिखाते हैं, PDM रहनुमा इकट्ठा हो रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले का एक माहौल होता है, जरा वो बन रहा है। डाइस के आसपास कायदीन इकट्ठा होना शुरू हुए हैं। अब सूरत हाल शायद वाज़ेह हो जाए। बिल्कुल सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी और जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलानात किए जाएंगे। मुस्कुरा रहे हैं, इसका मतलब खुशखबरी है। PDM का सरबराही इजलास आज मुनक़द हुआ और अक्सर व बेशतर सरबराहान ने वीडियो लिंक पर इजलास में शिरकत की, इसलिए कि हंगामी तौर पर बुलाया गया था। तो इस हवाले से एक तो PDM की तमाम जमातों ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि हम इस नाजायज़ हुक्मरान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाएंगे, और इस सिलसिले में जो हुकूमत की हलीफ जमातें हैं उनसे भी राब्ते करेंगे कि वो अपना इत्तेहाद ख़त्म करके मुल्क और कौम पर रहम करें और मुल्क के मुस्तक़बिल और आवाम की बदहाली जो इस वक्त है उसको मद्देनज़र रखें, और ऐसी हुकूमत के इत्तेहादी बनना जो है वो शायद अब मज़ीद सियासी तौर पर और इक़्तिसादी तौर पर मुल्क के लिए मुफीद नहीं है। इस सिलसिले में हम एक वफ़द भी तश्कील दे रहे हैं, इसके अरकान का फ़ैसला बाद में किया जाएगा, जो हलीफ जमातों से रब्ता करेगी और उनको अपने इस मौक़िफ़ पर कायल करने की कोशिश करेगी। फ़िलहाल तो हमने अब ये फैसला कर दिया। अच्छा मौलाना साहब फैसला कर एक करके कर देना जी। बड़ी बात अदम का फैसला तो कर लिया गया, अदम एतमाद कब लाएंगे, अदम एतमाद की तारीख कौन सी होगी, इससे आगाह करते हैं। जी मैंने अर्ज़ कर दिया है आपसे कि पहले हम कुछ जो पेश की इस पर होमवर्क होता है वो मुकम्मल करें, दूसरे जो उनके हलीफ जमाते हैं, क्योंकि उसके बगैर अदम एतमाद का वोट मुकम्मल नहीं होगा। तो हमने उसके लिए ज़ाहिर है जी कि वोट भी तो मुकम्मल करना है, सिर्फ लफ्ज़ तो नहीं है कि आपने एक रिवायती तौर पर एक चीज़ पेश कर दी और बस ख़त्म हो गई बात। मौलाना साहब ये फरमाएगा कि एक दो सवाल है छोटे छोटे, एक तो लॉन्ग मार्च किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और दूसरा सवाल ये है बहसियत PDM सरबराह के आप बिलावल भुट्टो जरदारी से माजरत करेंगे कि यही बात उन्होंने डेढ़ साल पहले की थी जो आज आप ऐलान कर रहे हैं, क्या पॉलिटिकल गलती थी वगैरह आज इमरान खान शायद इक़्तिदार में ना होते? देखिए हटा रहे हैं लड़ा रहे हैं। मैं आपसे यहाँ लाहौर में भी शायद और लेकिन इस्लामाबाद में तो बार बार एक बात कह चुका हूँ कि मैं हदफ एक ही रखूँगा, और कभी मैं किसी अपोजिशन पार्टी के साथ हज़ार इख्तलाफ के बावजूद मैं पब्लिकली जंग नहीं लड़ूँगा। मुझे इसका जवाब खूब आता है जो आप फरमा रहे हैं, और ऐसा आता है कि आप भी अश करेंगे जी, लेकिन नहीं दूंगा, लेकिन नहीं दूंगा, इसलिए कि अपोजिशन पार्टी की एक जमात हिट होगी, क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर वो बहरहाल अपोजिशन ग्रुप है, और अपोजिशन के साथ दो मुहावजों पे जंग लड़ना ये तो सियासी लिहाज से मेरे ख्याल में कोई दानिशमंदी वाली बात नहीं। उमर असलम आपको पीपल्स पार्टी पर एतमाद है, पीपल्स पार्टी की जमात पर आप एतमाद रखते हैं? देखिए सियासत में जब आप बड़े इक़दामात और बड़े फ़ैसले करते हैं तो उसके लिए फिर बड़ा दिल भी करना पड़ता है, और जो मुश्तरकात होते हैं उनके लिए हालात होते हैं। जैसे कि आपने सवाल किया कि पिछली दफ़ा तो उस वक्त मुश्तरकात नहीं थे, उस वक्त एक इत्तिफाक राय मौजूद नहीं था, अब वो हालात बदल गए हैं। उस वक्त खेल किसी और के हाथ में थे, अब उनके हाथ से निकल चुके हैं, तो हालात का इंतज़ार भी करना पड़ता है। ये नहीं कि आपके जहन में एक बात आ गई और आपने कह दी और आपके लिए माहौल मुवाफ़िक नहीं है तो फिर आप यही कहेंगे कि बेवक्त की रानी क्यों कही आपने। तो लिहाजा अब हम सियासी लोग हैं और बड़े इत्तेफाक राय और सोच समझ के साथ, लेकिन ये बात हम फिर दोबारा आपके सामने कहेंगे
کہ جو اس کے لیے گراؤنڈ تیار کرنے والی بات ہے اس کے مراحل ابھی باقی ہیں. کہ پی ڈی ایم نے جتنا سا ایک جو ہے نا جمہوریت کے لیے فائٹ کی ہے، اگر حکمران جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ اون بورڈ نہیں ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی پٹاری میں کچھ نہیں. اس پہ ہم پھر بھی زندہ ہوں گے انشاءاللہ. اگر اللہ نے زندگی دی ہے پھر بیٹھیں گے، اس پر بات کریں گے، فیصلہ کریں گے. عباس یہ بتائیے گا کہ آپ نے ٹائم فریم نہیں دیا. 27 فروری کو پیپلز پارٹی نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہوا ہے، 23 مارچ کو آپ کا لانگ مارچ کا اعلان ہے، تو ٹائم فریم کتنا ہے؟ 2 مہینے، 3 مہینے، 6 مہینے؟ دیکھیے میں نے آپ سے پھر وہی کروں گا کہ تھوڑا گراؤنڈ بننے تک مہلت دیجیے کہ ہم ذرا دیکھیں. پھر دوبارہ میٹنگ بھی ہوگی ہماری کہ گراؤنڈ کس حد تک تیار ہو چکا ہے. بغیر تیاری کے، بغیر گراؤنڈ بنائے ہوئے ایسی بات کہنا پھر یہی ہوگا کہ جی آپ نے کل بات کہی تھی وہ پوری نہیں ہوئی. تو اس حوالے سے ہمیں تھوڑا کام کرنے دیجیے. جہاں تک ہے 23 مارچ کا مسئلہ جو آپ نے سوال کیا ہے، وہ ہم نے اب فیصلہ برقرار ہے. اسٹیئرنگ کمیٹی کو ہم نے کہہ دیا ہے کہ فوری طور پر اس کی جزیات و تفصیلات جو ہے وہ فوری طور پر طے کر کے ہمیں رپورٹ سوال جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور اس حوالے سے اس کی بڑی اہمیت ہے کہ پی ڈی ایم کا موقف کیا ہے. مسلم لیگ نون کا موقف تو اس پہ آ چکا ہے، لیکن پی ڈی ایم کا موقف کیا ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد فرض کر لیا جائے اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو آنے والی حکومت 1.5 سال کے لیے ہوگی یا امیڈیٹلی اسمبلی تحلیل کر کے آپ الیکشن کی طرف جائیں گے؟ سارے کارڈ تھوڑی دکھائیں گے ہم. سوال سنجیدہ ہے، سوال سنجیدہ ہے، لیکن جواب یہ فرمائیے گا کہ اگر حلیف جماعتیں کسی وجہ سے قائل نہیں ہو پاتی جو کہ پی ڈی ایم کا موقف ہے، تو ایسی صورت میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنے نمبرز ہوں گے کہ تحریک عدم اعتماد پھر بھی پیش کر سکتے یا لانگ مارچ کی پھر بیٹھیں گے ہم آپس میں. مولانا صاحب اگر آپ کی اب اس سائڈ سے جی عارف ملک صاحب تیاری نہیں تھی تو اس کا اعلان کیوں کیا ہے آپ نے؟ کس چیز کا؟ تحریک عدم اعتماد کے لیے آپ نے کوئی گراؤنڈ بھی نہیں بنائی، کچھ بھی نہیں کیا، تو پھر یہ کیسے ممکن ہوگا؟ یہ اس لیے کیا ہے کہ ہم نے کرنا ہے اور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. عارف ملک جی، مولانا صاحب آپ نے کیا ہوا ہے کہ یہ لے کے آنی ہے طریقے عدم اعتماد، تو کیا پہلے یہ آپ لوگ تینوں ایوانوں میں لے کے آئیں گے یا صرف قومی اسمبلی وزیر اعظم کے خلاف لے کے آئیں گے طریقے عدم اعتماد؟ ہم جہاں بھی لا سکیں گے، وفاق سے لے کر صوبوں تک جہاں بھی ہمیں گراؤنڈ ملے گا. پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں، سندھ حکومت کے خلاف نہیں. ندیم چودھری آپ کا ہو گیا. الفت بھائی ہو گیا، الفت بھائی ہو گیا. پلیز منت ہے. ندیم چودھری یہ کلیئر ہے کہ اپوزیشن کے پاس نمبر پوری نہیں ہے. آپ کو یقینی طور کے اوپر ناراض حکومتی اراکین ہیں، ان کی سائڈ لینی پڑے گی. کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ وہ ہارس ٹریڈنگ ہے، چھانگا مانگا کی سیاست ہے؟ باضمیر جو لوگ باضمیر. ایک بات ذہن میں رکھیں، ہم نے اس بات پر بالکل حتمی رائے قائم کی ہے کہ ہم انڈیویجول کو اپروچ نہیں کریں گے. میاں صاحب آپ بتا دیں کیا پارٹی سے بات کریں. نیوٹرل ہے؟ عدنان آپ کا ہو گیا، آپ کا ہو گیا تھا. بٹی صاحب ہو گیا. عدنان آپ کی ہو گیا تھا. بٹی صاحب ہو گیا. امپائر کہتی ہے اسے جو نیوٹرل ہو. عدنان میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ لاسٹ کوسچن ہے. عمران خان کو ہٹانے کی بات کی، کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح عدم اعتماد ہے یا لانگ مارچ ہے، کب تک عمران خان کی حکومت گھر چلی جائے گی؟ دیکھیں یہ تو اللہ تعالیٰ کو علم ہے. ہم اپنی طرف سے بھرپور کوشش اور جتن کریں گے ایک پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی خواہشات کو سامنے رکھتے ہوئے. غربت، بے روزگاری کے گھروں میں جن کے گھروں میں اس نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں وہ کروڑوں لوگ ہیں. وہ احتجاج کر رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں، آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کون آگے بڑھے گا اور ظالم حکومت سے جان چھڑائے گا. مریم صاحب آپ بتائیے گا. مریم صاحب آپ بتا دیں. ہو گیا. لاسٹ کوسچن لے لیں. آپ سے سوال ہے، جب پی ڈی ایم بنی تھی اس وقت بھی آپ نے تاریخیں دی تھی، آج عدم اعتماد کا فیصلہ ہو گیا، اب کوئی تاریخ دے دیں کب تک حکومت چلی جائے گی؟ جواب ابھی دیا ہے نا آپ کو. آج وہ بڑے بات کر رہے ہیں تو میں آج سن رہی ہوں. چلیں بس میرے خیال سے سب کا ہو گیا جب ریپیٹ ہو رہے ہیں کوسچن. آخری سوال، لاسٹ کوسچن جی. جہانگیر ترین کے بھی ارکان اسمبلی کوئی آپ کے ساتھ؟ دیکھیں میں بس صاف بات کہہ رہے ہیں آپ سے کہ انڈیویجول سے ہم رابطہ نہیں کریں گے. پی ٹی آئی کے اراکین سے ہم رابطہ نہیں کریں گے. اگر کوئی شخص ہم سے رابطہ کرے گا
اور اپنے طور پر اس کے کوئی جو بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن یہ کہ ہم اس کو کوئی لالچ دیں، اس سے کہیں کہ بھئی ہم آپ کو پیسے دیں گے، آپ کو سیٹیں دیں گے، آپ فلاں دیں گے، یہ تصور کم از کم ہم سے کوئی توقع نہیں ہے۔ جی بالکل، جی بالکل صحیح۔ بس یہ آخری جی اب لاسٹ ہے۔ محترمہ مریم بی بی اور بلاول کے درمیان بات ختم کروائے، لاسٹ میٹنگ میں آپ نے بتایا درمیان میں آ گیا ہوں، کیا آپ نے مولانا کے اور پیپلز پارٹی کے درمیان بھی آپ نے ان کو برج کر دیا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کی واپسی کا امکان ہے پی ڈی ایم میں؟ مولانا کے اور پیپلز پارٹی کے تعلقات تو میرے مولانا سے تعلقات سے بھی پرانے ہیں۔ تو پی ڈی ایم کا وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا اعلان سامنے آیا ہے، اور یہ بھی انہوں نے کہہ دیا کہ حکومتی اتحادی اپنا اتحاد ختم کریں، اس کے لیے وفد تشکیل دے رہے ہیں۔ مولانا نے کہا ہنگامی طور پر اجلاس بلایا گیا، اب عدم اعتماد لائیں گے، بڑا واضح طور پر کہہ دیا، لیکن کیا کہیے دلی ایسا لگتا ہے ابھی بھی دور ہے۔ سیاست میں بڑے فیصلے کرنے ہوتے ہیں، سوچ سمجھ کر چلنا ہوتا ہے، تاریخ اب بھی کوئی نہیں۔ سوال سنجیدہ ہے، مولانا نے مانا، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا ابھی گراؤنڈ بن رہا ہے، ابھی گراؤنڈ بن رہا ہے، یہ انہوں نے کہہ دیا۔ مریم نواز سے سوال کیا گیا چلیے جی کوئی تاریخ نہیں ہے آپ لوگوں کے معاملات کو ڈیل کرنے کی، تو حکومت کے جانے کی تاریخ بتا دیں۔ انہوں نے کہا بڑے بات کر رہے ہیں، میں آج سن رہی ہوں، سارے جواب انہوں نے دیے ہیں۔ شہباز شریف صاحب روسٹرم پر آئے تو انہوں نے کہا کہ ظالم حکومت سے جان چھڑانے کے لیے 22 کروڑ عوام کی خواہشات سامنے ہیں، ہر قدم اسی سوچ کے تحت اٹھائیں گے۔ جو وفد تشکیل دیا جائے گا مولانا نے بتا دیا کہ وہی جائے گا اور اتحادیوں سے بات کرے گا، انہیں سمجھائے گا کہ آپ اس حکومت کا اتحاد چھوڑ دیں، از خود چھوڑ دیں، یہ کروڑوں عوام کی خواہشات اور اقتصادی صورتحال کا معاملہ ہے، ابھی بھی معاملہ ہے ٹکا ہوا سمجھانے پر، بات کرنے پر، بیٹھنے پر، آنے پر، جانے پر۔ پریس کانفرنس تو ہو گئی، عدم اعتماد لائیں گے، بس اعلان اتنا ہی ہوا۔ لیکن مریم نواز کا آپ نے ذکر کیا، ان سے عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے سوال تو کیا گیا لیکن انہوں نے کوئی تاریخ نہیں بتائی، لیکن 23 مارچ کو لانگ مارچ کا فیصلہ برقرار ہے، مولانا فضل الرحمان نے یہ ضرور بتا دیا ہے۔ تو فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما۔ فاروق حبیب صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ابھی بھی تحریک عدم اعتماد پر فیصلہ تو کر لیا گیا ہے لیکن تاریخ ابھی تک کوئی نہیں بتائی گئی ہے، کیسے دیکھتے ہیں؟ کم از کم اب تو تھوڑا سا ریلیف ملا ہوگا آپ کو، پی ڈی ایم کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ آج تحریک عدم اعتماد کی تاریخ کا اعلان کر دیا جائے گا، لیکن ابھی تک تاریخ کا اعلان نہیں ہوا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ فیصلے تو انہوں نے 20 بار کیے ہیں، انہوں نے تو فیصلہ استعفیٰ دینے کا بھی کر لیا تھا، وہ استعفیٰ تو جو ہے وہ استعفے بھی نہیں آئے۔ یاد ہوگا کہ جو استعفے اسپیکر کے پاس 2 لوگوں کے پہنچ گئے تھے، ایک کیپٹن صفدر کے بھائی کا پہنچا تھا اور ایک ان کے سابقہ ڈپٹی اسپیکر کا پہنچا تھا، وہ بھی بعد میں منت سماجت کر کے وہ استعفے انہوں نے جو واپس لیے تھے۔ فیصلے تو یہ بہت کر لیتے ہیں، فیصلہ صرف انہوں نے خودکشی کرنے کا نہیں کیا، باقی سارے فیصلے انہوں نے کر لیے ہیں۔ یہ ناکام ترین اپوزیشن ہے، یہ صرف چوری بچانے کے لیے، لوٹ مار بچانے کے لیے یہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ یہ آر اور پار بھی انہوں نے کہا تھا اور اب اس کے بعد ہوار ہو رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں ہمیں مہلت چاہیے عدم اعتماد لانے کے لیے، 5 سال گزر جائیں گے ایسے ہی ان کی اسی ٹھیک ہے فاروق حبیب صاحب، قطع کلامی کی معذرت، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ شیخ صاحب کل تک آپ کہہ رہے تھے کہ کچھ نہیں ہوگا، لیکن اب تو تحریک عدم اعتماد کا اعلان کر دیا گیا ہے، خاک کر دیا گیا ہے، یہ ناکام ہو گئے ہیں، ناشاد ہو گئے ہیں، ان کی میٹنگ کے چہروں پہ کیمرہ ماریں۔ آج عمران خان جیت گیا ہے۔ میں جو بات میں 15 دن سے مہینے سے کہہ رہا ہوں، نہ یہ عدم اعتماد لائیں گے یا نہ 23 مارچ کو آئیں گے، ناکامی ان کا مقدر ہے۔ عمران خان جیت گیا ہے، عمران خان کو فتح مبارک ہو، اور ان کی سیاست جو ہے منہ کے بل گری ہے، نہ ان میں دم خم ہے، نہ ان کی پلاننگ ہے۔ یہ شیخ صاحب مجھے تھوڑا سا سمجھائیں، ہمارے دیکھنے والوں کو تھوڑا سا سمجھائیں۔ ایک تو یہ کہ عدم اعتماد کی بات بالکل بھی آپ کے لیے چیلنجنگ نہیں، دوسرے یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر اتحادی کے پاس جائیں گے پی ٹی آئی کے اور ان سے جا کے بات کریں گے کہ آپ ساتھ چھوڑ دیں، یہ بھی کوئی چیلنج نہیں۔ جس کے پاس مرضی جائیں، جس کے پاس مرضی جائیں، اتحادی عمران خان کے ساتھ ہیں، یہ ناکام ہو گئے ہیں، آج یہ ٹینٹ ہیں فش ہو گئے ہیں، ان کی سیاست ختم ہو گئی ہے، یہ 23 مارچ کو بھی انشاءاللہ نہیں آئیں گے۔ میں نے کہا تھا کہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں شیخ صاحب، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کھیل پہلے کسی اور کے ہاتھ میں تھا، اب اس کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ کھیل عمران خان کے ہاتھ میں ہے، اللہ کے بعد عمران خان کے ہاتھ میں ہے، اور وہی 5 سال پورے کرے گا۔ یہ ویسے ہی آج ان کی میٹنگ پہ ذرا جھلکیاں دکھلائیں کہ ان کے چہروں پہ دن میں کے 12 بجے ہوئے ہیں، یہ شکست اپنے کا اعتراف کریں اور قوم سے معافی مانگیں۔ 1 مہینہ سے میڈیا میں ذلیل ہو رہے ہیں،
آج خوار ہو گئے ہیں اور پارلیمانی لفظ استعمال کروں، آج ان کو شکست فاش ہو گئی ہے. تھینک یو. شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ تھے، لفظ انہوں نے ادا کرتے کرتے روکا لیکن وہ ہو گیا، پھر بھی ہو گیا. فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ ہیں. فاروق حبیب صاحب دیکھیے، شیخ صاحب نے تو بالکل ہی سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ جی کوئی چیلنج نہیں ہے، لیکن سوال ہمارا یہی ہے، عدم اعتماد کوئی چیلنج نہیں، اتحادیوں سے ان کا بات کرنا پی ڈی ایم رہنماؤں کا وہ بھی کوئی چیلنج نہیں. آپ کو بھی ایسے ہی لگتا ہے؟ دیکھیں یہ تو اب منت سماجت اپوزیشن بن گئی، یہ اب منتوں سماجتوں کے اوپر آ گئے ہیں. یہ جا کر جو ہے وہ اتحادیوں کی تلہ منتا کریں گے، جا کر ان کی منت سماجت کریں گے کہ آپ جو ہے وہ ہمارا ساتھ دے دیں، حکومت کا ساتھ چھوڑ دیں. وہ اپنے 25-30 لوگوں کی فکر کریں جو قومی اسمبلی میں سینٹ میں جب کو ووٹنگ کی باری آتی ہے وہ غائب ہو جاتے ہیں. وہ تو حکومت کے ساتھ ہیں، وہ ان کے ساتھ تو ہے نہیں. کہہ رہے ہیں وہ ایسا. دیکھیں یہ تو کئی بار کہا ہے نا انہوں نے. آپ دیکھیں جتنی بار انہوں نے یہ بات کی ہے وہ بھی ایک بار تو پوری ہو جاتی ہے، لیکن ہر بار ان کو ناکامی ہوئی. بلکہ مجھے بتائیں وہ یسر رضا گیلانی جس کو 80 ووٹ دے دیے نون لیگ نے، وہ یسر رضا گیلانی جو ہے وہ اسٹیٹ بینک کے بل کے موقع کے اوپر غائب ہو گئے وہاں سے. مولانا فضل الرحمان کے سینیٹر طلحہ وہاں سے غائب ہو گئے. وہ پہلے ان کا حساب تو کر لیں. یہ آپ کو میں بتا دوں دعوے سے جو شیخ صاحب نے بھی بات کی، یہ اپوزیشن کے خلاف عدم اعتماد لائے گی، یہ اپوزیشن کو گرائے گی. ان کی دوسری اور تیسری پوزیشن کی لڑائی ہے. نمبر 1 عمران خان ہی ہے، اگلا وزیر اعظم بھی 5 سال کے لیے عمران خان ہی. اور ایک بات یہ بھی بتائیے، میں خاص طور پر نا اب پی ایم ایل این کی بات کرنا چاہ رہی ہوں. شہباز شریف صاحب وہاں موجود ہیں، حمزہ بھی کھڑے ہوئے ہیں، مریم نواز بھی کھڑی ہوئی ہیں، اور جب مریم نواز سے سوال ہوتا ہے انہوں نے کہا جی بڑے بات کر رہے ہیں، میں تو سن رہی ہوں. تو وہ جو ایک طرف ایک ہم معاملہ دیکھتے تھے کہ شاید نواز شریف الگ ہے، مریم نواز جو ہے نا وہ اس طرف ہے، اور شہباز شریف صاحب ایک طرف ہیں. آج ایسا کچھ لگا نہیں ہے. نہیں آپ کو کیا کوئی شک ہے اس کے اندر؟ آپ کو بہت جلد جو ہے وہ لگنا شروع ہو جائے گا ایسا والے سے. شہباز شریف کے لیے مریم صفدر کافی ہیں. مریم صفدر تو ہماری کھلاڑی ہیں، ہماری طرف سے کھیل رہی ہیں اس جانب. یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ کافی ہیں شہباز شریف کے لیے. یاد ہے نا آپ کو شاید فقان عباسی نے کہا تھا کہ شہباز شریف وزیر اعظم ہوں گے، اور انہوں نے اگلے دن آگے کہا نہیں جو ہے وہ فیصلہ نواز شریف کریں گے. تو وہ بھی آگے اس وقت کہہ دیتی کہ نہیں جی شہباز شریف بھی وزیر اعلیٰ ہوں گے، وزیر اعظم ہوں گے، ان کے امیدوار ہوں گے. لیکن انہوں نے ایسی بات نہیں کی. لہٰذا میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ اختلاف وہیں. بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ تھے، اس بارے میں بات کر رہے تھے. فاروق حبیب صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اگلا وزیر اعظم بھی عمران خان ہے، ان کی لڑائی دوسری اور تیسری پوزیشن کے لیے ہے. شہباز شریف کے لیے مریم صفدر ہی کافی ہیں. فاروق حبیب کی جانب سے یہ کہا گیا. اور شیخ رشید احمد بڑی بات کر گئے، انہوں نے کہا کہ آج عمران خان جیت گیا ہے، ان کے چہرے لٹکے ہوئے ہیں، نہ عدم اعتماد آئے گی اور نہ ہی لانگ مارچ ہوگا. جس کے پاس مرضی جائیں، اتحادی عمران خان کے ساتھ ہیں. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے یہ کہا، اور اللہ کے بعد کھیل عمران خان کے ہاتھ میں ہے. اتنا کانفیڈنس انہوں نے ظاہر کیا ہے عمران خان کے اوپر. یہ بات انہوں نے کہہ دی. انہوں نے کہا کھیل کسی کے ہاتھ میں نہیں تھا، اللہ کے بعد عمران خان کے ہاتھ میں تھا. عمران خان کے ہاتھ میں کھیل ہے، عمران خان اول نمبر ہے، پہلے نمبر پر ہے. حکومت کو کوئی پرابلم نہیں، کوئی خطرہ نہیں. ان سے تحریک عدم اعتماد نہیں لانی جانی، ان سے 23 مارچ کو نہیں آیا جائے گا. یہ ایک دوسرے کے خلاف تو کھڑے ہو سکتے ہیں، حکومت کے خلاف نہیں کھڑے ہو سکتے، پتوں کے جیسے ڈھیر ہو سکتے ہیں. بالکل. لیکن اس سے پہلے جب پریس کانفرنس ہو رہی تھی تو اس وقت مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا کہ گراؤنڈ ابھی بنا نہیں ہے، گراؤنڈ بننے تک مہلت دیں. مولانا نے صحافیوں کو یہ جواب دیا. ظاہر کوشش وہ کر رہے ہیں کہ اگر ہم اس کے بغیر ہی چلے گئے، تحریک عدم اعتماد پر اپنا ہوم ورک کیے بغیر ہی چلے گئے، تو پھر آپ نے ہی ہم سے سوال کرنا ہے کہ آپ ایسے بغیر ہوم ورک کے بغیر گراؤنڈ بنے ہوئے کیوں چلے گئے، تحریک عدم اعتماد آپ کیوں لے کر آ گئے. حالانکہ سوال یہ تھا کہ یہ بار بار ہوم ورک ہو رہا ہے، یہ کمپلیٹ کب ہوگا، یہ پوچھا گیا تھا. وہ کہہ رہے ہیں نا کہ ابھی اتحادیوں سے رابطے کریں گے، اتحادی جماعتوں کو کوشش کریں گے کہ قائل کریں کہ اس حکومت کا ساتھ چھوڑیں اور ہمارا ساتھ دیں. ایسا کہنا ہے مولانا فضل الرحمان کا. آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے 2 پی ٹی آئی رہنماؤں کو بڑا ریلیف مل گیا ہے. پی ٹی آئی رہنما عمر امین گنڈاپور کو ڈیرہ اسماعیل خان سے میئر کا الیکشن لڑنے کے لیے اہل قرار دے دیا گیا ہے. خیبر پختونخوا کے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ شاہ محمد کی نااہلی کا فیصلہ بھی کالعدم قرار دے دیا گیا. البتہ بکا خیل میں پی ٹی آئی امیدوار مامون رشید کی نااہلی برقرار رہے گی. وفاقی وزیر علی امین گنڈاپور کی انتخابی مہم میں شرکت پر پابندی بھی باقی رہے گی. سندھ اسمبلی ملک کی تمام اسمبلیوں پر سبقت لے گئی ہے. طلبہ یونین کی بحالی کا بل متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے. سندھ پاکستان کا پہلا صوبہ ہوگا جہاں 38 سال بعد جامعات اور کالجز میں طلبہ یونینز کے الیکشن ہوں گے. وزیر اعلیٰ سندھ نے تاریخی قانون سازی پر اپوزیشن کو بھی مبارکباد دی ہے. میں
आज मिस कर रहा हूँ erstwhile लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, अनफॉर्चुनेटली इज नॉट हियर टुडे। उन्होंने हमें कहा था कि हम बिल्कुल इसको सपोर्ट करेंगे। मैं जमात इस्लामी का भी शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने भी कहा था कि हम इस चीज़ को बिल्कुल सपोर्ट करेंगे जब भी आप लाएंगे। और बड़े डिलिब्रेशंस के बाद, जैसे बताया पीर साहब ने, सबको ऑन बोर्ड लेके और ये बिल आज पास किया, और मैं अपोजिशन का भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इसको सपोर्ट किया है। तो ये एक अच्छा कदम है, और मैं अपने पार्टी चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें गाइड किया था इस पूरे प्रोसेस में। और मैं असम्बली का भी शुक्रगुजार हूँ कि जो सिंध गवर्नमेंट का स्टेप है और सिंध गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है कि जमहूरी रवायात को वापस लाया जाए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, और उस पर सब ने साथ दिया है। तो एक बार फिर मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ इस आज हिस्टोरिक डे पे, और स्पीकर साहब आपको भी मुबारक देता हूँ। और इस बिल से मुताल्लिक मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं समा के नुमाइंदे संजय साधवानी। 68 साल के बाद पाकिस्तान में सिंध वाहिद सूबा होगा जहां पर तलबा यूनियन काम करेगी। इस बिल को गवर्नर सिंध को अर्साल किया गया है। बिल के मुताबिक हर साल तलबा यूनियन के इंतखाबात होंगे। कॉलेज से लेकर तमाम जामियात में तलबा यूनियन काम करेंगी। तमाम सिंडिकेट्स जो यूनिवर्सिटीज़ में होते हैं उनमें, यूनिवर्सिटीज़ के सेनेट्स में, और जो हरासमेंट कमेटी है उनमें तलबा यूनियंस को नुमाइंदगी दी जाएगी। वज़ीर सिंध समेत मुख्तलिफ अपोजिशन जमातों ने इस बिल का वेलकम किया, खैर मकदम किया, और साथ ही साथ ये उम्मीद की है कि जो तलबा हैं वो स्टडी को ख़ास तौर पर तरजीह देंगे, जो सरगर्मियाँ हैं स्पोर्ट्स समेत दीगर सरगर्मियों में हिस्सा लेंगे। इस बिल में वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि असला लेना, क्लासेस का बायकाट करना या फिर हंगामा करना तलबा यूनियन को इजाज़त नहीं होगी। संजय साधवानी ने अपडेट किया। इस्लामी जमीयत तलबा ने सिंध असम्बली से तलबा यूनियन की बहाली की कानून साजी का खैर मकदम किया। इस्लामी जमीयत तलबा की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया कि सिंध असम्बली ने तलबा यूनियंस बहाल करके तारीखी कदम उठाया, दीगर सूबे भी सिंध की तकलीद करें। सिंध में तलबा यूनियन की बहाली अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी जमीयत तलबा की 38 साल जिद्दोजहद का समर है। मैं गवर्नमेंट ऑफ सिंध के इस फैसले का खैर मकदम करता हूँ और कारकुनान जमीयत को मुबारकबाद पेश करता हूँ। हम इंशाअल्लाह पहला वोट कास्ट होने तक अपनी जिद्दोजहद को जारी रखेंगे। कि साथ ही साथ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से भी मुतालबा करते हैं कि वो जल्द अज जल्द सिंध की तरह पूरे पाकिस्तान में यूनियन के इंतखाबात का ऐलान करे। ये लाड़काना है। इस शहर के एक कॉलेज में 2 साल के दौरान 2 हौलनाक कहानियों ने जन्म लिया। ये कहानियाँ चांदका मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर बनने के लिए आने वाली 2 तालिबात की हैं, जो जिंदा यहाँ पहुँची थी और मरकर यहाँ से निकली हैं। एक तालिबा 2019 में मुर्दा पाई गई, दूसरी 2021 में। दोनों तालिबात की पुरस्रार हलाकतों के हालातों वाक़यात में बहुत मुमासलत है। दोनों की लाशें हॉस्टल के पंखों से झूलती हुई मिली। दोनों तालिबात के कमरे में लाशें मिलने के वक्त कमरा अंदर से लॉक था। दोनों तालिबात की लाशों के करीब खतूत मिले। दोनों खतूत में एक ही तहरीर दर्ज थी और वो ये कि खुदकुशी कर रही हूँ, वालिदैन माफ़ कर दें। दोनों तालिबात के लवाहिकीन ने इस वाक़े को खुदकुशी के बजाय कत्ल करार दिया। हैरान कुन तौर पर दोनों के जिस्म और कपड़ों से मिलने वाले DNA सैंपल एक ही शख्स के निकले हैं, जो अब तक नामालूम है। सेकेंड ईयर की तालिबा डेंटल गर्ल्स हॉस्टल में, जबकि 4th ईयर की तालिबा मारवी गर्ल्स हॉस्टल में क़याम पजीर थी। दोनों हॉस्टल्स में न 2019 में CCTV कैमरे थे और न बाद में लगे। और एक तालिबा का आबाई शहर घोटकी बताया गया, जबकि दूसरी तालिबा का दादू से ताल्लुक़ है। और ज़रा रवैया देखें। चांदका मेडिकल कॉलेज लाड़काना की 2 तालिबात की मौत, DNA रिपोर्ट कैसे बाहर आई? बेनज़ीर मेडिकल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स और कानूनी माहिरीन का इजलास बुलाया गया। अफसोस के बजाय गुस्से का इजहार किया गया। चांदका मेडिकल कॉलेज की 2 तालिबात निमरता और नौशीन की मौत कैसे हुई? दोनों के DNA सैंपल्स एक ही शख्स से कैसे मैच हुए? ये हैं वो सवाल जो लवाहिकीन को तड़पा रहे हैं, मगर इंतज़ामिया मामला हल करने की बजाय इस बात पर तहकीक कर रही है कि DNA रिपोर्ट कैसे बाहर आई। बेनज़ीर मेडिकल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर्स और कानूनी माहिरीन का इजलास बुलाया गया। रिपोर्ट पर अफसोस की बजाय गुस्से का इजहार किया गया। शुरा ने कहा रिपोर्ट बदनीयती पर मबनी है। लेबॉर्ट्री ने इदारे को बदनाम करने की कोशिश की।
इसे भी जुडिशल इंक्वायरी में शामिल किया जाए। लेबॉर्ट्री को हक नहीं कि वो एक लड़की के अज्जा दूसरे से मैच करें। नौशीन की DNA रिपोर्ट पर तो तहकीकात जारी हैं, मगर 2019 में नम्रता की मौत पर वजीर सेहत ने कह दिया कि ये कत्ल नहीं था। BDS स्टूडेंट की जो जुडिशल इंक्वायरी आई है उसमें कोर्ट हैज रूल्ड दैट इट वाज अ सुसाइड, इट वाज नॉट अ मर्डर। दूसरी जो हमारी MBBS की स्टूडेंट थी उनका जो है जुडिशल इंक्वायरी के लिए रिपोर्ट गई हुई है। सूबाई वजीर बराए खवातीन शहला रजा कहती हैं मामले की तहकीकात करवा रहे हैं। अगर हमारे पास DNA रिपोर्ट का सबूत मौजूद है तो फिर हमें कोई मसला नहीं है कि हम उसको लड़ेंगे और कानून अपना काम करेगा। हम हर तरह की सपोर्ट करते हैं। बाकी जो काम है वो अदालतों का होता है और पुलिस का कि उसको कल्प्रेट को पकड़े, उसको पुलिस को करवान मेरा जोर होगा ना पुलिस पे। उधर पुलिस तहकीकात में संजीदा नजर नहीं आती। नौशीन की मौत के बाद अब तक मुकदमा दर्ज हुआ, ना ही किसी को हिरासत में लिया गया। 15 माह से कोहनी की इंजरी की वजह से न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन परेशान हो गए। इस हवाले से आपको बताएंगे, लेकिन फवाद चौधरी इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। उन्होंने ये कहा है कि हम हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद ला रहे हैं। मैं इनसे ये कहना चाहता हूँ कि आप जुर्रत करें, आप कल लेके आएँ और आपको पता चलेगा कि सब्जी दाल का भाव क्या है। आप बैठकर बातें कर रहे हैं और इससे आपका ख्याल है कि जो आपके ऊपर 18 तारीख को फर्द जुर्म लगनी है शहबाज शरीफ साहब, वो आगे चली जाएगी। ऐसे नहीं होगा। मौलाना फजलुर रहमान साहब, आप पहले दिन से ये हुकूमत को समझते हैं कि आप घर भेज सकेंगे, आपके बाजुओं में वो ताकत नहीं है। आज भी आप लोगों ने जो गुफ्तगू की उससे आपकी कमजोरी का इजहार हो रहा है। आज भी आप कह रहे हैं हम बात करेंगे, हम ये करेंगे। मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप जुर्रत का मुजाहरा करें, कल तहरीक अदम एतमाद लेके आए और तहरीक इंसाफ के मेंबरान असम्बली और खुद आपको आपके मेंबरान असम्बली सरप्राइज देंगे। किसी माई के लाल की जुर्रत नहीं है कि वो इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक ला सके। आप लोग सियासत में जुर्रत का मुजाहरा करें, आप कल ही तहरीक अदम एतमाद लेकर आएँ। फवाद चौधरी ये कह रहे थे कि 18 तारीख को आप पर फर्द जुर्म आयद होनी है। मौलाना साहब, आपके बाजू में ताकत नहीं है कि आप इस हुकूमत को घर भेजें।